अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इस एपिसोड के आगाज में हम देखते हैं कि जब उरहान साहब काई कबीले की जानब जा रहे थे तो रास्ते में फलादियोस ने उनका रास्ता रोक लिया था और उरहान साहब से कहा था, क्या मेरे बाप का कातिल आखिरकार मर रहा है? तो उरहान साहब निहायत गुस्से के साथ फलादियोस के पास आते हैं और उससे कहते हैं, तुम्हारे बाप का कातिल मेरा बाप नहीं, खुद सारोज है। यह सुनकर फलादियोस को निहायत गुस्सा आता है और वो कहता, मेरे दिमाग के साथ मत खेलो, हरगिज नहीं। तो उरहान साहब कहते, सारोज ने बोरसा में मुझे कुछ ऐसा बताया कि फलादियोस पूछता, क्या बताया, बोलो। तो उरहान साहब बताते हैं, जब बोरसा में सारोज ने उरहान साहब से कहा था कि जो पेशकश तुम्हारा वालिद सालों पहले शहनशाह के पास ले गया था, अब तुमने इसे अमली जामा पहनाया है और वो भी 2 गुना सोने के बदले। और फिर ये बताने के बाद उरहान साहब कहते, मेरे बाप ने मौजुलोन के जरिए जो खत कस्तंतिनिया भेजा था जो कभी शहनशाह तक नहीं पहुंचा, इसमें लिखी बातें। और फिर इसके बाद हमें वो मंजर दिखाया जाता है जब उरहान साहब ने उस्मान साहब से पूछा था, हजूर फलादियोस के बाप मौजुलोन के जरिए शहनशाह को भेजा गया खत, इस खत में क्या लिखा था? तो उस्मान साहब ने बताया था, मैंने पेशकश की थी कि जंग के बगैर बोरसा जो एक दिन काइयों का वतन बनना ही है, 30,000 सोने के सिक्कों के बदले हमारे हवाले कर दिया जाए। मौजुलोन की मौत की वजह से मेरी ये दरख्वास्त शहनशाह तक कभी नहीं पहुंची। और फिर इसके बाद उरहान साहब फलादियोस को बताते हैं, अगर तुम्हारे बाप का कातिल सारोज ना होता तो वो कभी नहीं जान सकता था कि इस खाते में क्या लिखा है। यह सुनकर फलादियोस सोच विचार में मुब्तला हो जाता है और निहायत परेशान हो जाता है और फिर गुस्से से कहता, सारोज जिसने बरसों बाप का किरदार अदा किया, जिसने मेरे दिल में तुर्कों के खिलाफ इंतकाम का बीज बोया, अगर तुमने मेरे बाप को कत्ल किया है। और गुस्से से पागल हो रहा होता है और वहां से जाने लगता है। तो उरहान साहब कहते, फलादियोस अगर तुमने अभी सारोज का सामना किया तो हम हेक्टर का सुराग खो देंगे, हम इसके मंसूबों को नहीं जान पाएंगे। तुमने सही सुना, सारोज उसी का पालतू है। बोरसा से इसका फरार होना, तशद्दुद करके हमारे सामने फेंका जाना, ये सब एक मंसूबे का हिस्सा था। याद रखना, हमारा इत्तेहाद तब तक है जब तक हम इन्हें सरहदों से निकाल नहीं देते। यह सुनकर फलादियोस वहां से रवाना हो जाता है जबकि उरहान साहब कबीले की जानब रवाना हो जाते हैं। और फिर इसके बाद हम अगले मंजर में देखते हैं कि उरहान साहब और बाकी साहब अपने घोड़ों पर सवार हुए घोड़े भगाते हुए कबीले आते हैं और सरदारी खेमे के सामने पहुंचते हैं। और फिर उरहान साहब अपने घोड़े से नीचे उतरते हैं तो आयकू तो बताता है, उस्मान साहब आपको पुकार रहे थे हजूर। और फिर अलाउद्दीन कहता, उन्हें खुशखबरी देते हैं भाई, चलो। और फिर उरहान साहब, अलाउद्दीन साहब, फातिमा और हलीमा सरदारी खेमे की जानब भागते हैं जबकि बुरान, जरकुताए और बाकी सरदारान बाहर खड़े बहुत ज्यादा परेशान हो रहे होते हैं। अंदर खेमे में उस्मान साहब बिस्तरे मर्ग पर मौजूद होते हैं। इस दौरान उरहान साहब और बाकी साहब खेमे के अंदर दाखिल होते हैं, जिन्हें देखते साथ ही मलहून कहती, अल्लाह का शुक्र है आप आ गए, आपके बाबा आपका इंतजार कर रहे हैं। और फिर उरहान साहब, अलाउद्दीन साहब, फातिमा और हलीमा उस्मान साहब के पास आकर बैठ जाते हैं और कहते, हम आ गए बाबा, हम आ गए बाबा। और फिर उस्मान साहब अपनी आंखें खोलते हैं और कहते हैं, मेरे बच्चों। उरहान साहब कहते, हम फतह की खबर लेकर आए हैं बाबा, बोरसा अब उस्मान साहब की रियासत का हिस्सा है। और इसके बाद उरहान साहब बोरसा की मिट्टी उस्मान साहब की हथेली पर फेंकते हैं और कहते, आपके सीने से निकलने वाले चन्नार की जड़ें फैल रही हैं बाबा, बोरसा की सरजमीन पर काइयों का परचम लहरा रहा है। यह सुनकर उस्मान साहब अपनी मुट्ठी बंद करते हैं और कहते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, तेरा शुक्र है मेरे रब। और बहुत ज्यादा खुश होते हैं और कहते हैं, मेरे जिगर के टुकड़ों, मेरी बेटियों। फातिमा कहती, हम यही हैं, आपके पास हैं बाबा। उस्मान साहब कहते, तुमने मुझे हमेशा फख्र बख्शा, मैं तुम्हारी खुशियां नहीं देख सकूंगा लेकिन मुझे हमेशा अपने पास समझना, अपने दिलों में। और फिर अलाउद्दीन की जानब देखते हुए कहते, अलाउद्दीन मेरा आलम बेटा। अलाउद्दीन अपनी आंखों में आंसू लिए कहता, बाबा मैं यही हूँ आपके पास। उस्मान साहब कहते हैं, मेरा मौजज़ा, हमेशा अपने भाई के साथ खड़े रहना, अपनी अकल और इल्म से रियासत को मुनज़्ज़म करना। अलाउद्दीन कहता, जो हुक्म हजूर। और फिर उस्मान साहब उरहान साहब से कहते हैं, मेरे उरहान, तुमने आग का लिबास पहन रखा है लेकिन तुम इसके अंदर जले बगैर खालिस सोना बनने के माहर हो, तुम्हारे लिए मेरी वसीयत मेरे सरहाने रखी है। तो उरहान साहब कहते, मैंने जो कुछ सीखा आपसे सीखा बाबा, आपका मकसद मेरी अमानत है। उस्मान साहब कहते, मैं तुम सब से राजी हूँ, मेरा रब भी तुमसे राजी हो। उस्मान साहब की बातें सुनकर सब खून के आंसू रो रहे होते हैं और सबकी आंखों से आंसू बह रहे होते हैं। और इसके बाद उस्मान साहब अपने सामने एक खातून के साये को देखते हैं जिसने अपने हाथ में लाल रंग का कपड़ा पकड़ा हुआ होता है, जो कि गालबन वो बाला खातून को देख रहे होते हैं कि बाला खातून जो कि वफात पा चुकी होती है उस्मान साहब को बुला रही होती है। और फिर उस्मान साहब कहते, अब मेरी दुनिया की जलावतनी खत्म होती है मेरे बच्चों, अब मैं अब्दी जहान की तरफ जा रहा हूँ। और इसके बाद उस्मान साहब कलमा शहादत पढ़ते हैं, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। और उस्मान साहब इस दुनिया फानी से कूच कर जाते हैं। ये देखते साथ ही अलाउद्दीन साहब, हलीमा और बाकी सब ज़ारो ख़तार रोने लग जाते हैं और अपने बाबा बाबा पुकारते हैं। जबकि इस दौरान गोंजा और नीलोफर भी भागती हुई वहां पर आ जाती हैं और वहां बैठकर रोने लग जाती हैं और बाबा बाबा कहकर पुकारती हैं। उरहान साहब कहते, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, हम अल्लाह की तरफ से आए हैं और उसी की तरफ लौट कर जाना है। और उठकर साथ वाले खेमे में रवाना हो जाते हैं। जबकि अलाउद्दीन साहब और बाकी सब ज़ारो ख़तार रो रहे होते हैं। उरहान साहब सरदारी खेमे में दाखिल होते हैं जिनका दिल बहुत ज्यादा रंजीदा होता है और वो
اپنے دل پر بھاری بوجھ لیے تخت کی جانب دیکھتے ہیں اور اپنی پگڑی اتار دیتے ہیں اور جا کر تخت پر رکھ دیتے ہیں اور اس کے پاس بیٹھ جاتے ہیں اور کہتے میرے بابا، میرے عثمان سردار، میرے بابا، کاش آپ اپنی آنکھوں سے بورسا کو دیکھ سکتے۔ اس دوران نیلوفر بھی سرداری خیمے میں آ جاتی ہے اور ارحان کو دیکھتی ہے۔ ارحان صاحب کہہ رہے ہوتے ہیں آپ نے ہمارے لیے ایک ریاست چھوڑی، آپ نے ہمارے لیے اعلیٰ اخلاق اور جہاد کی میراث چھوڑی ہے۔ مجھے ہمیشہ فخر محسوس ہوتا ہے کہ میں آپ جیسے باپ کا بیٹا ہوں۔ آپ کو کوئی شک نہ رہے کہ میں اس راستے سے کبھی پیچھے نہیں ہٹوں گا جس کا آپ نے خواب دیکھا اور ہمارے لیے مقصد بنایا۔ آپ مجھ سے ہمیشہ کہتے تھے کہ ثابت قدم رہو اور اپنا سر مت جھکانا، لیکن آج مجھے معاف کر دیں بابا، مجھے میرا غم اور درد جی لینے دیں۔ میں عثمان کا بیٹا ارحان غازی، میں وعدہ کرتا ہوں کہ آج کا دن میرا اور آنے والا کل ریاست کا ہے۔ اور ارحان صاحب زاروں قطار رونے لگ جاتے ہیں۔ ناظرین، پھر اس کے بعد ہم اگلے منظر میں دیکھتے ہیں کہ عثمان صاحب کے جنازے کے آس پاس سب لوگ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں اور قرآن پاک کی تلاوت کی جا رہی ہوتی ہے جس کا اردو ترجمہ ہے، ایسے لوگوں کے پیچھے جو تم سے کوئی صلہ نہیں مانگتے اور وہ سیدھے راستے پر ہیں، اور مجھے کیا ہے، میں اس کی عبادت نہ کروں جس نے مجھے پیدا کیا اور اسی کی طرف تم لوٹ کر جاؤ گے، کیا میں اس کے سوا اور معبود بناؤں؟ اور اس کے بعد عثمان صاحب سائے کی شکل میں ارحان صاحب اور علاؤدین صاحب کے پاس موجود ہوتے ہیں اور ان کی آواز گونجتی ہے، اے بیٹے، ریاست کی بنیاد تلوار رکھتی ہے لیکن جو چیز اسے قائم رکھتی ہے وہ ایمان ہے، بس ہر لمحہ حق کی حفاظت کرنا، کیونکہ جہاں بندے استقامت اختیار کرتے ہیں اور صرف اللہ کے لیے مخلص ہوتے ہیں وہاں نظام قائم رہتا ہے اور ریاست کا استحکام دائم رہتا ہے۔ خبردار، ریاست کے امور چلانے کی ذمہ داری اسے مت سونپنا جو اسے اپنی خواہشات کے لیے استعمال کرے یا جس کے دل کو دنیا کی لالچ نے اندھا کر دیا ہو۔ طاقت کے وقت رحم کو اپنا توشہ بنانا اور بے بسی کے وقت صبر کو اپنا ہتھیار، کیونکہ صبر تلوار سے زیادہ تیز ہے اور رحم قلعوں کی دیواروں سے زیادہ محفوظ ہے، تاکہ جب عوام تمہیں دیکھیں تو خوف محسوس نہ کریں بلکہ وہ تحفظ کا احساس کریں۔ یاد رکھنا، وہ ریاست جو اپنی رایا کو خوف زدہ کرتی ہے وہ اس پر آنے والی پہلی ہی مصیبت میں تباہ ہو جاتی ہے۔ جبکہ دوسرے خیمے میں ملعون خاتون اور باقی تمام خواتین بھی سوگ منا رہی ہوتی ہیں اور ملعون قرآن پاک کی تلاوت کر رہی ہوتی ہیں اور سب کو فاتحہ پڑھنے کا کہتی ہے تو سب خواتین ہاتھ اٹھا کر فاتحہ خوانی کرنے لگ جاتے ہیں۔ اس کے بعد ہم اگلے منظر میں دیکھتے ہیں کہ بران اور باقی تمام قائد سپاہی خیمے کے باہر موجود ہوتے ہیں اور سب لوگ بہت زیادہ غمزدہ ہوتے ہیں۔ اور پھر دمرل عثمان صاحب کا گھوڑا لے کر آتا ہے۔ بران عثمان صاحب کے گھوڑے سے زین اتارتا ہے اور عثمان صاحب کی گدی اتار دیتا ہے اور گھوڑے کی پوچھ باندھ دیتا ہے، اور اس دوران عثمان صاحب کی آواز گونج رہی ہوتی ہے، انسان اس راستے سے پہچانا جاتا ہے جس پر وہ چلتا ہے، جو اللہ سے نہیں ڈرتا وہ لوگوں سے بھی نہیں ڈرتا، جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے راستے سے ہٹ گیا اس میں نہ وفا ہوتی ہے اور نہ ہی وفاداری، جس پر لالچ غالب آ جائے اور جو ظلم سے اپنی پرورش کرے اسے اپنی ریاست کے سائے تلے مت رہنے دینا۔ مت بھولنا کہ حکمرانی گھوڑوں کی پیٹھ پر حاصل ہوتی ہے مگر ریاست سوچ اور تدبیر سے قائم رہتی ہے۔ فتح تمہیں زمین کا مالک بناتی ہے لیکن عدل و انصاف تمہیں دلوں کو فتح کرنے والا بناتا ہے۔ جس ریاست کا دل نہ ہو اس میں کوئی برکت نہیں ہوتی۔ تیکفور ساروز، شہنشاہ کی بیٹی شہزادی اسپورچا، ڈیفنے خاتون اور تیمور تاش بھی عثمان صاحب کے جنازے میں آیا ہوا ہوتا ہے، جبکہ اندر خیمے میں سب لوگ دعا مانگتے ہیں اور عثمان صاحب کی آواز گونجتی ہے، اپنی ریاست کو جہاد پر قائم رکھنا، کیونکہ حق کا راستہ بندوں کے نفس کا تزکیہ کرتا ہے۔ اگر تلوار کو زنگ لگ جائے تو سستی پھیل جاتی ہے اور جنگجوؤں کی بصیرت اندھی ہو جاتی ہے۔ یہ مت بھولنا بیٹا، تمہارے پاس جو کچھ ہے وہ صرف اللہ کا ہے، تاکہ تم اس کی راہ میں جہاد کرو، نظام قائم کرو اور دنیا میں عدل کے ساتھ حکومت کرو۔ اور پھر اس کے بعد سب لوگ اٹھ کھڑے ہوتے ہیں اور بران عثمان صاحب کی پگڑی علاؤدین صاحب کو دیتا ہے۔ علاؤدین صاحب عثمان صاحب کی پگڑی کو چومتا ہے اور پھر اس کے بعد خلیل عثمان صاحب کی تلوار اٹھاتا ہے اور علاؤدین صاحب عثمان صاحب کی پگڑی ان کے جنازے پر رکھ دیتے ہیں اور خلیل عثمان صاحب کی تلوار ارحان صاحب کو دیتا ہے اور عثمان صاحب کی آواز گونج رہی ہوتی ہے، تم ریاست کے سردار اور اس کے قائد ہو، تمہارا فرض ان سرداروں کی حفاظت ہے جو اللہ کی رضا اور تمہاری عوام کی دیکھ بھال کے لیے کام کرتے ہیں۔ اپنے خاندان، اپنے بھائیوں اور بہنوں کو اپنے قریب رکھنا، کیونکہ بکھرا ہوا خون ریاست کے لیے کمزوری لاتا ہے اور متحد خون ریاست کی شان بڑھاتا ہے، اور جس جگہ کا اتحاد ٹوٹ جائے تو وہاں دشمن بغیر اجازت داخل ہو جاتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد عثمان صاحب کی تلوار ان کی میت پر رکھ دی جاتی ہے اور پھر اس کے بعد ملعون خاتون اور باقی خواتین سرداری خیمے کے باہر آتی ہیں تو وہاں موجود خواتین انہیں کہتی ہیں تعزیت قبول کریں، تعزیت قبول کریں ملعون خاتون، اور پھر شہزادی نیلوفر سے کہتی تعزیت قبول کریں، نیلوفر کہتی شکریہ، اور پھر اس کے بعد اندر ارحان صاحب، علاؤدین صاحب اور باقی صاحب عثمان صاحب کے جنازے کو اٹھاتے ہیں اور اسے لے کر باہر آتے ہیں۔ عثمان صاحب کی آواز گونج رہی ہوتی ہے، ریاست انصاف سے بنتی ہے، پتھروں سے نہیں، ہمیشہ انصاف کے ساتھ حکومت کرنا اور حقدار کو اس کا حق دینا۔ ارحان صاحب، علاؤدین صاحب اور باقی سرداران عثمان صاحب کے جنازے کو لے کر باہر آ رہے ہوتے ہیں اور سب اللہ اکبر کہہ رہے ہوتے ہیں اور کلمہ شہادت پڑھا جا رہا ہوتا ہے اور عثمان صاحب کی روح بھی جا رہی ہوتی ہے۔ عثمان صاحب روتے ہوئے ملعون خاتون کو دیکھتے ہیں اور اپنی
अपनी बेटियों और बहुओं को देखते हैं और जनाजे के साथ रवाना हो जाते हैं। और फिर आगे बढ़ते हुए उरहान साहब अपने दिल में कहते हैं, बाबा अब से हमारी रियासत आपके नाम से याद रखी जाएगी। उस्मानी एक अजीम चन्नार का दरख्त बनेंगे और दुनिया के तमाम कोनों पर हुकूमत करेंगे और दुनिया के तमाम लोग इसके साए तले रहेंगे। और नाजरीन, इसी जगह पर एपिसोड खत्म हो जाती है और उस्मान साहब का अजीम शान दौर अपने इख्तिताम को जा पहुंचता है। तो नाजरीन, कैसी लगी आपको इस एपिसोड की कहानी? कमेंट में जरूर अपनी राय का इजहार करें। वीडियो को लाइक कर दें और जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन यानी घंटी वाले निशान को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाले एपिसोड्स आपको आसानी मिल सकें। दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज।